अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से अच्छी उम्मीद है अच्छे होंगे, और जो अच्छे नहीं हैं अल्लाह ताला सबको बहुत अच्छा कर दे। और आज का मेरा टॉपिक है मेरी भांजियाँ, जो अल्लाह ताला ने बहुत बहुत अच्छी दी हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ, उस मालिक का करम है। भांजी खाला पे मिसाल है कि माँ मरे और मौसी जिए, लेकिन वाकई यकीन कीजिएगा मैं बहुत खुश नसीब हूँ। चाहे मेरी सगी भांजी हो या नंद की लड़कियाँ, मुझसे बेशुमार मोहब्बत करती हैं और बहुत बहुत ज़्यादा करती हैं। मैं ये नहीं कह सकती कि वो अपनी अम्मी को ज़्यादा चाहती हैं और मुझे कम। शायद अपनी माँ की तरह से ही चाहती हैं वो, चाहे मेरी नंद की लड़कियाँ हों या मेरी सगी भांजी। सबसे बड़ी भांजी मेरी फ़रा नाम है उसका, और बहुत मोहब्बत करती है, शुरू से ही करती है। लेकिन कुछ सालों से इतनी मोहब्बत हो गई है, मेरी बहन नहीं है वो, बहनोई भी नहीं है, तो वो बिल्कुल रुतबा मेरा ही वाला आता है उसका पास, कि ये मेरी सगी मोहब्बत जैसे होती है ना बच्चों वाली, कि मेरी अम्मी है ये, इस तरह से मोहब्बत करती है वो मेरे से। मैं जाती हूँ, हर चीज़ का मेरा ख़याल, सुबह नाश्ते का ख़याल, दोपहर के खाने का ख़याल, फिर शाम को मैं क्या खाऊंगी, खाने से पहले मैं फल खाती हूँ वो, या सुबह नाश्ते में फल खाती हूँ उतना, मैंने सारा दिन में पानी कितना पिया है, मैं रात को कब खाऊंगी खाना, किस टाइम खाऊंगी और कितना खाऊंगी, वो कोई भी नहीं जानता। यकीन कीजिएगा ये मेरी भांजी मुझे कितना प्यार करती होगी, जिससे हर चीज़ का मेरा ख्याल रहता है। मुझे कोई दुख तकलीफ़ होती है, कोई चीज़ मुझे सताती है, मैं कहती हूँ देखिए बेटा मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, कहती है खाला ये कर लो ये कर लो ये कर लो। वो मेरी अच्छी दोस्त, अच्छी डॉक्टर और अच्छी भांजी है। अल्लाह उसको सारी तमाम खुशियाँ दे जो वो चाहती है, जो जो दुआएं मांगती है अल्लाह सारी बेहतर से बेहतर करके उसको वो दुआएं सारी उसकी कबूल करे, और उसके पास सब कुछ हो जो वो हासिल करना चाहती है अल्लाह से। और इसी तरह से मेरी नंद की लड़कियां हैं, यकीन कीजिएगा बहुत प्यार करती हैं मुझसे, हद से ज़्यादा। मेरी दो जो नंदे हैं ना, उनकी बेटियां ज़्यादा मोहब्बत करती हैं, तीसरी की भी करती हैं लेकिन इतना नहीं जितना दो नंदों की करती हैं। और एक तो बस ये समझ लो वो कहती है मैं आँख बंद करके ना मामी तुम पे ट्रस्ट करती हूँ, जैसा अंधा विश्वास होता है ना, मेरा वो विश्वास है। जो तुमने कह दिया ना मेरे लिए पत्थर की लकीर है, कि हाँ मामी ने 101% यही सही किया है, यही होगा और ये मुझे करना चाहिए। हालांकि मेरा ख़ुद का वज़न सालों से बढ़ा हुआ है, मैं कोशिश करती हूँ कि थोड़ा कम हो जाए और थोड़ा कम हो जाए। मैं नहीं घटा पाई बीमारियों की वजह से, वो और बात है, लेकिन उसने मेरे कहने से अपना वज़न भी काफ़ी कम करा है। 10 से 12 किलो वज़न कम किया है उसने मेरी डाइट को लेकर, यकीन कीजिएगा। और जब मैं कहती हूँ ना यकीन कीजिएगा, तो आप समझ लें मैंने कसम खाई है, क्योंकि मैं कसम खाती नहीं हूँ, कसम खाने वाले झूठे होते हैं। और बहुत एतबार से जो 101% हो तो उसमें मैं कह देती हूँ यकीन कर लो बस। तो उसने मुझे कितना रुतबा दिया और कितना मुझे ऊंचा अपना उस्ताद माना। नंद की लड़की ने, सागी भांजियाँ भी नहीं करती हैं आजकल के टाइम में अपनी खाला पे यकीन, जो उसने मेरे पे ट्रस्ट किया कि मुझे क्या खाना है क्या नहीं खाना। सुबह 12 बजे से पहले फल खाने थे, और जो मैंने बताया उसने वो फॉलो किए। 1 से 1.5 घंटे एक्सरसाइज, वॉक सुबह शाम की छोटी मोटी, और नाश्ते में क्या लेना है, दोपहर के खाने में लौकी की सब्ज़ी यानी कि हरा घिया, बस रूखा खाना है, रोटी नहीं खाना। शाम में मगरिब की अज़ान से पहले एक रोटी खानी है। फल खा सकती हो, किसी टाइम भी खीरा खा लो, किसी टाइम भी फल खा लो, और पपीते का ज़्यादा इस्तेमाल करो। ये सारी चीज़ें जो मैंने उसको बताई ना, एप्पल वेनिगर गर्म गुनगुने पानी में लेना है, सब कुछ जो मैंने बताया उसने सब कुछ किया है, यकीन कीजिएगा। और उसका इतना अच्छा रिज़ल्ट है, माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत लगती है। वैसे खूबसूरत से इंसान खूबसूरत होता है, मैं तो इतना जानती हूँ, और जो फिगर से भी खूबसूरत होता है वो तो दुबाला हो जाता है। और उन्हीं की छोटी बहन है, वो भी मुझे टैलेंटेड मामी कहती है, मैंने एक बार उसका ज़िक्र भी किया था। मुझे बहुत प्यार करती है हुरिया, लेकिन इतनी जैसे कि बस ये समझ लो हम तकरीबन रोज़ ही बात करते हैं। कभी बाई चांस बात नहीं होती तो मैं कहती हूँ क्यों बेटा तूने कल फ़ोन क्यों नहीं करा। हालांकि मेरा रुतबा इतना बड़ा है, मैं उससे बहुत बड़ी हूँ,
لیکن وہ میری سب سے اچھی دوست کہہ سکتی ہوں. میری بھانجیاں، تینوں بھانجیاں میری اتنی اچھی دوست ہیں. اور چھوٹی نند کی بھی لڑکیاں 3 ہیں ماشاءاللہ سے، تینوں بہت پیاری ہیں اور تینوں ہی مجھے چاہتی ہیں، آتی سلام کرتی ہیں، پوری عزت کرتی ہیں. لیکن فرینڈ نہیں ہے میری. جیسے عزت والا معاملہ ہے، مامی والا معاملہ رہتا ہے میرا ان سے، کہ ہاں یہ مامی ہیں اور بھائی عزت دینی ہے، اور کم مختصر سا بولنا ہے. میں کوئی مذاق کر لیا یا کوئی بات کر لی تو اس کا جواب دے دیا، ورنہ. لیکن یہ جو بیچ والی ہماری نند ہے نا، ان سے تو میں بہت اچھے سے بات کرتی ہوں. ہر طرح کی وہ بات مجھ سے پوچھ لیتی ہیں کہ مامی بتاؤ ہمیں یہ کرنا چاہیے یا نہیں، یا اب ایسا لگ رہا ہے، یا اب ایسا محسوس ہو رہا ہے، اب مجھے کیا کرنا ہے. بہت اچھی والی دوست ہے میری تینوں. اور فرا بڑی ہے، سمجھدار ہے، میچور ہے، اور وہ بہت اچھی عادت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بیٹا دیا ہے، سیف نام ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں میرے پاک پروردگار اسے قرآن حافظ بنائے، اور انشاءاللہ ضرور بنے گا. ماں کی دعائیں خالی نہیں جاتی، میری ہمیشہ دعاؤں میں رہتی ہے وہ. اور باقی تو میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں، لیکن کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ جب بھی یاد آتی ابھی منہ سے دعا نکل جاتی ہے. اور میں دنیا کی ایسا لگتا ہے میں بیسٹ خوش نصیب عورت ہوں، جو اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے فرا کو اچھا دیا ہے نا، تو میرے داماد بھی ایسے ہی ہیں. نوید نام ہے ان کا، اور نوید یہ سمجھ لیں کہ ہر عورت اور ہر آدمی یہ چاہے گا کہ نوید جیسا داماد ہم کو ملتا یا ہمارے پاس ہوتا. بہت عزت دینے والے ہیں، بہت پیار کرتے ہیں. کوئی بھی بات میں کہہ دوں تو غور سے سنتے ہیں، اور انہی کی ایڈوائس سے کہ میں نے ولاگ بنانا شروع کیا تھا. ٹاپک تو میرا بھانجیوں کا ہے، لیکن وہ بھی ظاہر ہے میری ولاگ کے کرتا دھرتا ہیں. مجھے کہنے والے کہ خالہ آپ ہے نا ولاگ بنانے لگو. میں نے کہا نہیں نوید، میرے میں اتنا ٹیلنٹ نہیں ہے کہ میں کچھ بول پاؤں یا میں بتاؤں گی کیا پبلک کو. کہہ رہے نہیں خالہ آپ کا لہجہ اچھا ہے، آپ جو بھی بولتی ہو نا تو ہم دھیان سے سنتے ہیں. جب ہم سنتے ہیں تو لوگ بھی سنیں گے. بنا کر دیکھ لو 1-2 مہینے، اگر سمجھ میں آتا ہے لوگوں کے تو اچھی بات ہے، نہیں آتا تو پھر چھوڑ دینا. تو انہوں نے خاصی تقریباً 2 سال پہلے مجھے ایڈوائس دی تھی، اور میں تھوڑا لیٹ بنانا شروع کرا. اگر اسی ٹائم بنانا شروع کرتی تو میرا تو یوٹیوب پہ اب تک بٹن بھی آ جاتا جو ملتا ہے گولڈن سلور میں. خیر کوئی نہیں، حکم ربی. اللہ کو جب منظور تھا آپ سے بات کرنا، آپ سے ہر چیز وہ شیئر کرنا جو میں کرنا چاہتی ہوں، اور ملے گا انشاءاللہ جو میں چاہتی ہوں. جس مقصد سے بنا رہی ہوں اللہ تعالیٰ مقصد میرا ضرور پورا کرے گا. اور یہ تھی میری بھانجیوں پر ٹاپک. آپ کو کیسا لگا؟ آپ کی بھی بھانجیاں کیا ایسی ہیں پیار کرنے والی، آپ کا خیال رکھنے والی؟ مجھے کمنٹ کریے گا، مجھے لائک کریے گا، اور میرا بلاگ دیکھتے ہی لائک کا فوراً دبا دیا کریں. لائکیں بہت کم ہوتی ہیں تو مجھے اچھا نہیں لگتا. اور ایک تو یقین کرنا بھی میں نے بنایا تھا بلاگ، ابھی 2-4 دن پہلے ہی میں نے یوٹیوب پہ بلاگ ڈالا تھا پہچان. ایک ہی رات میں 1K بلاگ سب وہ ہو گئے تھے ویوز اس کے. میں بہت خوش ہوں وہ ویوز دیکھ کے. آپ یہ دوبارہ مجھے خوشی دے سکتے ہیں، اور دیکھیں آگے شیئر کریں گروپ میں. دعا میں مجھے یاد رکھیں. نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ پھر آؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.